हेलो नाज़रीन। तो वो पागल सी के इस एपिसोड में आप देखने वाले हैं कि बेला जो है वो हादसे का शिकार हो गई है। वो सीढ़ियों से सारा के पीछे भाग के उतर रही होती है कि वो स्लिप हो जाती है, मगर और इस हादसे में उसने अपने बच्चे को गंवा दिया है। उसका मिसकैरेज हो गया है। उसकी अपनी जान को भी बहुत ख़तरा था, लेकिन अब उसकी जान जो है वो बच चुकी है और ख़तरे से बाहर है। ताहम डॉक्टर्स का ये कहना है कि वो बच्चे को नहीं बचा सके हैं। ये सुनकर सारिम और उसकी माँ बहुत ज़्यादा गुस्से में है। वो कहते हैं कि सारा ने हमारे घर की खुशी को भी खा लिया है। उसने नहुसत फैलाई है, हमारे घर के अंदर भी इतनी बड़ी परेशानी आ गई है। बेला को सारा से दूर रहना चाहिए था। बेला ने बच्चे की कदर नहीं की है और आज हम इस मकाम पर पहुंच गए हैं। वो लोग बहुत ज़्यादा गुस्सा करते हैं। एहसन साहब को भी बहुत सारी बातें सुनाते हैं और सारा को वहाँ हॉस्पिटल से निकाल देते हैं। सारा रोती पीटती हुई घर वापस आ जाती है। दूसरी तरफ ज़हीन उसको हौसला देने की बहुत कोशिश करता है। उसकी बहुत गमगुसारी करता है कि तुम इस बात को दिल पर ना लो सारा, आहिस्ता आहिस्ता सबका रवैया तुम्हारे साथ बेहतर हो जाएगा। मगर सारा का गम जो है वो कम होने में नहीं आता। वो कहती है सब फसाद की जड़ मैं हूँ। सब लोग सही कहते हैं। मैंने अपने हाथों से अपनी ज़िंदगी बर्बाद कर ली है। मैं कभी किसी की बात सुनी ही नहीं है और अब देखो मुझ पर क्या वक्त आ गया है। मेरा बाप भी मुझसे नाराज़ है और मेरी बहन के ससुराल वाले मुझे मेरी बहन से भी मिलने नहीं दे रहे हैं। न जाने मेरी मुश्किलें परेशानियाँ कब कम होंगी। वो ख़ुद को बहुत कोसती है। वो कहती है कि ऐसे तो ज़िंदगी मैं नहीं गुजार सकती, मुझे अपने लिए कुछ करना होगा। मैं ऐसा करूँगी कि कोई जॉब ढूंढ लूँ। मैं अपने पैरों पर खड़ी होना चाहती हूँ। तो ज़हीन उसकी बातें सुनता रहता है। वो कहता है कि मैं जानता हूँ सारा, इस घर में वो आसाइश और सहूलतें नहीं है जिन सब की तुम आदी हो, मगर मैं मुकम्मल कोशिश करूँगा कि मैं तुम्हारी ज़िंदगी में वो सब कुछ ला सकूँ। और वो सारा का बहुत ज़्यादा ख़्याल भी रखता है और उससे बहुत ज़्यादा मोहब्बत की भी करता है, मगर सारा इन बातों को ख़ातिर में नहीं ला रही है। और ज़हीन को कहती है कि इन सब बातों की वजह से तुम मेरा दिल नहीं जीत सकते। मैं कोई परमानेंट इस घर में नहीं आई हूँ। मैं यहाँ पर मुस्तकिल रिहाइश इख्तियार नहीं कर सकती। इस घर में मेरा दम घुटता है। इतना घुटन वाला माहौल है तुम लोगों का। मैं यहाँ से चली जाऊँगी। मुझे यहाँ पर बस कुछ दिन ही रहना है, जब तक मैं कोई अपना इंतज़ाम नहीं कर लेती। इसीलिए मैं सोच रही हूँ कि अपनी तालीम भी मुकम्मल करूँ, घर से बाहर निकलूं और जॉब भी ढूंढूं, ताकि मैं किसी के ऊपर बोझ ना बनूं। और अब तो बाबा मुझे मनाने भी आएंगे ना, मुझसे बात करने की कोशिश भी करेंगे ना, तो मैं उनसे रब्ता नहीं करूंगी। मैं उनके साथ बिल्कुल भी कोई ताल्लुक नहीं रखूंगी। उन्होंने मुझे यूं तन्हा छोड़ दिया। उन्होंने हम बहनों को बेआसरा छोड़ दिया। वो अपनी नई ज़िंदगी में इतना मगन हो चुके हैं कि हमारी तरफ पलट कर देखना गवारा ही नहीं करते। वह सिर्फ शाज़मा की आंखों से देखते हैं, शाज़मा की ही कानों से सुनते हैं। उनको सिर्फ वही नज़र आता है जो शाज़मा उनको दिखाती है। मगर एक दिन उन पर जब उसकी हकीकत खुलेगी ना, तो बाबा खाली हाथ रह जाएंगे। हमारे साथ जो वो ज़्यादतियाँ कर रहे हैं ना, हम भी कल को इसको माफ़ नहीं करेंगे। मगर दुख तो मुझे मेरी बहन का हो रहा है कि उसके साथ मेरा ताल्लुक बिला वजह ही ख़राब हो गया है। मेरी बहन की खुशी ख़त्म हो गई है। मैं मनहूस हूँ। मैं उसकी खुशियों को खा गई हूँ। वो बहुत ज़्यादा चीख चीख कर रोती है। वो कहती है कि मैं ये सब तो नहीं चाहती थी ना। मैं चाहती थी कि मेरी बहन अपनी ज़िंदगी में मुकम्मल खुशी उसको मिले। लेकिन सारिम भाई ठीक कहते हैं। मैंने हर किसी की इज़्ज़त दाँव पर लगाई है, हर किसी के साथ ज़्यादती की है। मेरे साथ ऐसा ही होना चाहिए था। मगर ये है कि अब मैं अपनी ज़िंदगी के लिए कोई ना कोई स्टैंड लूँगी। वो बहुत ज़्यादा रो कर अपने दुःख को महसूस कर रही होती है। ज़हीन को उसके ऊपर बहुत तरस आता है। वो उसके साथ बहुत हमदर्दी करता है। वो उसको हौसला देता है कि सारा, तुम्हारे इस सब में क्या कसूर है, बस जो होना था वो हो गया है। मैं भी तुम्हारी मेहनत करूँगा जाके तुम्हारे लिए अच्छी सहूलतें पैदा कर सकूँ, और अगर तुम्हारा दिल करता है जॉब करने का तो तुम्हें कोई भी नहीं रोकेगा। तो सारा कहती है हाँ, अब मैं ऐसा ही करूँगी, मैं जॉब ही करूँगी। दूसरी तरफ सारम की जो माँ होती है, वो सारम से कहती हैं कि सारम, सारा ने जो है वो बेला की भी ज़िंदगी को ख़राब कर दिया है। वो उसकी खुशियों को खा गई है। तुम दोनों बेबी के आने के हवाले से कितने ज़्यादा एक्साइटेड थे। तुम लोगों ने उसका कितना खूबसूरत रूम सजाया था, मगर उस चुड़ैल ने आकर सारा सत्यानाश कर दिया। मैं कह भी रही थी तुम्हें कि उसको इस घर से निकाल दो, लेकिन नहीं, जब तक कोई नुकसान नहीं होना था तुमने उसे यहाँ से नहीं निकालना था। तो सारम कहता है कि माँ, मैं कैसे निकाल सकता था, वो आखिर बेला की बहन है। वो दोनों बहनें एक दूसरे का सहारा हैं। वो दोनों एक दूसरे के साथ दुख सुख बांटती हैं। मैं कैसे उसको इस घर से निकाल देता, और बेला को इस हालत में मैं कैसे तकलीफ़ देता। तो सारम की माँ कहती है तो अब तकलीफ से बेला कौन सा बच गई है। बेहतरी इसी में ही है कि तुम इन दोनों बहनों का राब्ता ख़त्म करो। सारा ने अपनी ज़िंदगी तो ख़राब कर ली है, वो तुम्हारा घर भी ख़राब कर देगी। मेरे जहन में ख़्याल आया है, तुम ऐसा करो कि दुबई में हमारा कारोबार है, इतना वसी कारोबार फैला हुआ है। तुम वहाँ जाओ और अपने बाप का दुबई वाला कारोबार संभालो और बेला को सारा से अलग कर दो। इन दोनों बहनों को एक दूसरे से दूर रखोगे तो ही इस बेला की ज़िंदगी पुरसकून रहेगी और तुम अपनी ज़िंदगी में आगे खुशियाँ हासिल कर सकोगे। तुम ऐसा करना, बेला के फ़ोन से सारा का जो है वो नंबर भी डिलीट कर देना, और बिल्कुल बेला को पाकिस्तान तब तक ना आने देना जब तक एहसन भाई सारा का कोई फ़ैसला नहीं कर लेते।
اگر میرے مشورے پر عمل کرو گے تو ہی تم اب اگلی زندگی میں پرسکون رہ سکو گے۔ سارم اپنی ماں کی بات سن کے سوچ میں پڑ جاتا ہے۔ وہ کہتا ہے ماں مگر یہ کیسے ممکن ہے؟ نہ جانے بیلا میری بات مانے گی بھی یا نہیں مانے گی۔ وہ اپنی بہن سے بہت زیادہ محبت کرتی ہے اور میں اس کو اس کی بہن سے کیسے دور کر دوں؟ ان دونوں بہنوں کی تو ماں بھی نہیں ہے۔ تو سارم کی ماں کہتی ہے کہ سارم تمہیں زیادہ ہمدردیوں کی ضرورت نہیں ہے۔ سارا نے اپنی زندگی خود اپنے ہاتھوں سے خراب کی ہے، اب کوئی اس کے لیے کیا کر سکتا ہے؟ اگر تم اپنا گھر بچانا چاہتے ہو تو اپنی بیوی کو سارا سے دور لے کے دبئی چلے جاؤ، یہی بیلا کے حق میں بہتر ہے۔ وہ ماحول بدلے گا تو اس کی صحت بھی صحیح ہوگی، تو دوبارہ تم لوگوں کو خوشخبری مل جائے گی۔ سارم کو اپنی ماں کی باتیں سمجھ آ جاتی ہیں تو وہ یہی فیصلہ کرتا ہے کہ میں بیلا کو لے کے دبئی چلا جاتا ہوں۔ اس بات سے احسن صاحب جو ہیں وہ اداس ہو جاتے ہیں کہ میری بیٹی کو سارم اتنی دور لے کر چلا جائے گا، تاہم وہ سارم کو منع نہیں کرتے۔ وہ بھی یہی سوچتے ہیں کہ بیلا کا سارا سے دور رہنا ہی بہتر ہے۔ تو بیلا جو ہے وہ اپنے شوہر کے ساتھ دبئی چلی جاتی ہے اور اس سارے فیصلے میں اس کی سارم کی ماں جو ہے وہ بہت خوش ہو جاتی ہیں۔ دوسری طرف جو ہے وہ سارا اپنے ساس سسر کے سامنے ہر وقت یہی بات کرتی رہتی ہے کہ اس گھر میں کوئی سہولت نہیں ہے، کوئی آسائش نہیں ہے، جسے سن کر ذہین کی ماں ذہین سے بات کرتی ہیں۔ وہ کہتی ہے کہ آخر سارا کو کیا پرابلم ہے؟ اس کی حیثیت، تمہاری حیثیت جو ہے وہ سارا سے ڈھکی چھپی تو نہیں تھی؟ ہر وقت وہ یہی باتوں کا واویلا کرتی رہتی ہے کہ اس کا اس گھر میں گزارا نہیں ہو سکتا۔ تم بتاؤ، اس کا کوئی زبردستی تمہارے ساتھ نکاح ہوا ہے؟ اگر وہ تم سے محبت کرتی ہے تو اس طرح کے حالات میں تمہارے ساتھ گزارا کرے اور تم محنت کرو گے تو آہستہ آہستہ تم لوگوں کی زندگی بدل جائے گی۔ اور سارا کے باپ کی بھی اس کے ساتھ وقتی ناراضگی ہی ہوگی نا، کل کو جب وہ ناراضگی ختم ہو جائے گی تو وہ اپنی بیٹی کو مکمل آسائشیں دینے کی دوبارہ سے کوشش تو کریں گے ہی نا۔ ذہین کی ماں یہ بات نہیں جانتی ہے کہ احسن صاحب جو ہیں وہ سارا کو اپنی جائیداد سے آگ کر چکے ہیں۔ وہ تو یہی سمجھ رہی ہیں کہ ان کے بیٹے کی بڑے امیر گھر میں شادی ہو چکی ہے اور اس نے بڑا ہاتھ مارا ہے اور کل کو وہ دولت جائیداد میں بہت بڑا حصہ اس کو مل جائے گا۔ ذہین کے والد ذہین سے کہتے ہیں کہ تم اپنی ماں کو یہ بات نہ بتانا کہ سارا کے والد جو ہے وہ بالکل اس کو آگ کر چکے ہیں، ورنہ تمہاری ماں اس بات پر بہت زیادہ واویلا کرے گی۔ ذہین کہتا ہے کہ میں اس بات کو سمجھتا ہوں۔ ذہین اپنے دوست سے کہتا ہے کہ وہ نہیں چاہتا سارا اس کی زندگی سے جائے، وہ چاہتا ہے کہ سارا اس کے ساتھ ہی رہے اور وہ اپنی زندگی کو محنت کر کے بدلے، کیونکہ اسے سارا سے محبت ہو گئی ہے۔ اس کا دوست اس کو کہتا ہے کہ ہاں ظاہری سی بات ہے، وہ تمہاری بیوی ہے، تمہیں اس سے محبت بھی ہونی چاہیے، اور اگر تم پیار سے رہو گے تو سارا بھابھی کو بھی تمہارے ساتھ آہستہ آہستہ محبت ہو جائے گی۔ دوسری طرف سارا ہے، اس کو کسی طرف سکون آ ہی نہیں رہا ہے، اس کو اس گھر میں اس کا بالکل بھی گزارا نہیں ہو رہا ہے، اس کی اس گھر میں کسی کے ساتھ بھی نہیں بنتی ہے۔ ذہین کی جو ماں ہے وہ اس کا بہت خیال رکھتی ہیں، اس کے ناز نخرے بھی اٹھا رہی ہیں، مگر سارا جو ہے وہ تل ملاتی ہی رہتی ہے۔ اس کو اس چیز کا بہت زیادہ غصہ ہے کہ اس کا باپ جو ہے وہ مکمل طور پر شازمہ کے شکنجے میں آ چکا ہے، مگر وہ کچھ کر بھی نہیں سکتی ہے۔ دوسری طرف جو شازمہ ہے وہ احسن صاحب کو بہت زیادہ میٹھی میٹھی باتیں کر کے اپنے جال میں مزید سے مزید پھنسا رہی ہے۔ وہ اپنا بہت ہی اچھا احسن صاحب کے اوپر امپریشن چھوڑ رہی ہے۔ وہ ان کے اوپر یہ ثابت کرنے کی کوشش کر رہی ہے کہ سب سے بڑی ان کی ہمدرد وہی ہے۔ وہ بہت زیادہ ہر وقت ان کے ساتھ بات چیت کرتی ہے، ان کا دل ہلکا کرتی ہے، ان کی پریشانی کو دور کرنے کی کوشش کرتی ہے۔ ہر وقت کی اداکاری یہی کرتی رہتی ہے کہ وہ احسن صاحب کا بہت خیال رکھنے والی ہے اور احسن صاحب کو بہت چاہتی ہے۔ مگر جیسے ہی احسن صاحب کسی بزنس کے سلسلے میں گھر سے باہر جاتے ہیں، وہ وہاج کو بلا لیتی ہے، اچھے اچھے کھانے کھاتے ہیں اور بہت مزے سے بیٹھ کے باتیں کرتے ہیں۔ وہاج اس کو کہتا ہے کہ اب تم نے سارا کو تو اپنی زندگی سے نکال دیا ہے، اب تم احسن کا کانٹا بھی اپنے راستے سے صاف کرو اور میری زندگی میں واپس آ جاؤ۔ مگر شازمہ کہتی ہے کہ فی الحال یہ نہیں ہو سکتا، ابھی تو میں دولت کی زندگی کو بہت زیادہ انجوائے کر رہی ہوں۔ مجھے تو اس بات کا پتہ ہی نہیں تھا کہ امیری میں اتنا زیادہ مزہ ہے۔ جب انسان کے پاس دولت آ جاتی ہے تو اس کو ہر چیز دنیا کی اچھی لگنے لگ جاتی ہے۔ ابھی فی الحال میں تمہاری طرف واپس نہیں آ سکتی۔ دوسری طرف سارا جو ہے وہ جاب کی تلاش میں گھر سے نکل پڑتی ہے۔ اس نے بہت زیادہ ماڈرنس اور ویسٹرن کپڑے پہنے ہوتے ہیں، جس بات کے لیے اس کی ساس اس کو منع کرتی ہیں کہ سارا یہ غریبوں کا محلہ ہے، یہاں پر تمہارا کوئی ڈیفینس اور کلفٹن نہیں ہے جو تم اس طرح کے کپڑے پہن کر گھر سے نکل رہی ہو۔ بہتر ہے کہ تم میری بہو سے چادر لے کر اس گھر سے باہر جاؤ، ورنہ لوگ طرح طرح کی باتیں کریں گے۔ مگر سارا اس بات کو خاطر میں نہیں لاتی، وہ کہتی ہے کہ لوگ باتیں کرتے ہیں تو کرتے رہیں، مجھے کسی کی کیا پرواہ ہے۔ اور جب وہ جاب کے لیے جاتی ہے تو اس کا سارا سی وی وغیرہ دیکھ کر وہ جو بزنس مین جو انٹرویو لینے والے ہوتے ہیں وہ پہچان جاتے ہیں کہ سارا تو ایک بہت بڑے انڈسٹریلسٹ احسن حیات کی بیٹی ہے۔ وہ اس سے پوچھتے ہیں کہ تمہارے باپ کو تو اتنا بڑا کاروبار ہے تو تم نوکری کے لیے یوں دھکے کیوں کھا رہی ہو؟